शख्स था, वो उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया और कहा कि आप अल्लाह से बात कर सकते हैं, तो आप मेरा एक सवाल पूछें अल्लाह से कि मैं पहले बड़ा नेक हुआ करता था, अब जो है ना मैं गुनाह भी करता हूँ, तो अल्लाह से पूछे वो मुझे सज़ा क्यों नहीं देता, वो मुझे अजाब क्यों नहीं देता। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गए, सवाल पूछा, वापस आए, जवाब मिला। तो उन्होंने पूछा कि आपने पूछा सवाल, कहते जी पूछा, तो क्या जवाब आया। कहते हैं अल्लाह ने जवाब दिया कि उससे पूछ कि जब वो मेरा जिक्र किया करता था तो उसके दिल को जो एक सुकून होता था, क्या वो अब है। उसने कहा कि नहीं। कहते जिसके दिल को सुकून नहीं है वो अजाब नहीं है, अजाब की एक शक्ल दिल की बेसुकूनी भी है। अगर दुख और गम बुरी बात होती तो नबियों को कभी ना होता, ये बात याद रखें। हर नबी गम से गुजरा, हर नबी गम से गुजरा, हर नबी मुश्किल से गुजरा। इससे घबराना नहीं आपने, ये अल्लाह दर्जात बुलंद करता है आपके। हमसे बड़े गुनाह होते हैं, फिर अल्लाह ताला जो है वो उनका कफारा यहीं पे दिलवा देता है मुख्तलिफ तरीकों से। मुश्किलात आती हैं, टेस्ट और ट्रायल्स आते हैं, बड़ा कुछ आता है, लेकिन क़यामत वाले दिन वो शख्स क्लीन स्लेट की तरह आता है। हदीस में आता है कि क़यामत वाले दिन कुछ लोग बिल्कुल क्लीन आएंगे, उनका अमाल नामा साफ सुथरा होगा। तो कहा जाएगा ये वो लोग हैं जिनको दुनिया में बड़ी मुश्किलात फेस करना पड़ी, लेकिन सब्र किया इन्होंने अल्लाह के फजल से, और आज उस नतीजे में क़यामत वाले दिन कुछ नहीं है इनके अमाल में, यानी बुराई कुछ नहीं है, सिर्फ इनके अमाल में अच्छाई है। तो ये मुश्किलात का वबश्शिर साबिरीन, बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला सब्र करने वालों को बशारत देता है। Having said that, अगर अल्लाह ताला की जन्नत परफेक्ट है, what do you think about जहन्नम? दुनिया में ठीक है बड़े बड़े मुजरिम होंगे, बड़े बड़े प्रिजनर्स होंगे, बड़े बड़े अजाब दिए जाते रहे होंगे, लेकिन उस दिन का अजाब ऐसा होगा इससे पहले किसी ने उस तरह का अजाब नहीं दिया होगा। What do you think about Allah? तुमने अल्लाह के अजाब को इतना हल्का लेकर रखा हुआ है। अच्छा, आग की बात हो रही है, तुमने इस दुनिया की आग को उस आग के साथ तुमने जो है वो मैच कर लिया है। यू आर वेरी रॉन्ग। अल्लाह ताला का अजाब परफेक्ट है, अल्लाह ताला की बनाई हुई आग परफेक्ट है। उस दिन जिस तरह जकड़ा जाएगा ना मुजरिमीन को, उससे पहले किसी ने नहीं जकड़ा होगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु अशरा मुबशरा में से हैं, उनको ऑलरेडी टिकट मिल चुका है जन्नत का। तिलावत कर रहे हैं, जहन्नम का जिक्र हुआ, बेहोश होकर गिर पड़े, ही पास्ड आउट। यहाँ की आग और जहन्नम की आग में 70 टाइम्स मच मोर हॉटर। हम इस दुनिया की आग को नहीं झेल सकते, हम इस दुनिया की आग को बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसको आप एक बार मल्टीप्लाई करें, ये आपने 1 टाइम मल्टीप्लाई किया है, फिर मल्टीप्लाई इट 70 टाइम्स। तो मैं मिसाल देता हूँ, हदीस में 3 गुना है ना, तो जितनी चीनी आप अपने बॉस से बात करते हुए अपने कलाम में मिलाते हो, अपनी माँ से बात करते हुए 2 चम्मच उसमें इजाफी डाल लिया करो, तो टोटल कितने हो जाएंगे? 3 चम्मच हो जाएंगे। इतना मीठा कलाम होना चाहिए किससे बात करते हुए। जिस दिन जहन्नम को लाया जाएगा तो क्या आता है कि उसमें शोले जो है ना वो ओढ़ होंगे, और लोग उन्हीं को देख के ना खौफजदा होंगे, और वो शोले छोटे मोटे नहीं होंगे, ह्यूज बॉल्स लाइक प्लैनेट्स वो उसमें ओढ़ेंगे। और जहन्नम जिसको देखेगी ना जहन्नमियों को देखेगी। इसलिए हर इंसान कुल्लु उम्मतिन जातिया अपने घुटनों पे होगा, हर इंसान नीचे देख रहा होगा। कोई इंसान देखना नहीं चाहेगा कि जहन्नम मुझे ना देख ले कहीं। अल्लाह ताला के प्लान्स अल्लाह को ही पता होते हैं, हमारा काम सिर्फ इतना होता है कि अल्लाह पर भरोसा करना। और मैं आपको बताऊं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जिस मकाम और मर्तबे पे पहुंचे, उस तक पहुंचने के लिए उनका कुएं में गिरना लाजमी था, उनका मिस्र के बाजार में बेच दिया जाना लाजमी था, उनका जेल में चले जाना लाजमी था, और इसी तरह से जो सारे मामलात उसके बाद हुए उनका होना लाजमी था। तो जब भी हमारी जिंदगी में कोई ऐसी चीज है, कोई ऐसा वाकया होता है ना जो हमें बहुत बुरा लग रहा होता है, हमें नहीं समझ आ रही थी मेरे साथ अल्लाह ऐसा क्यों कर रहा है, जान जाए ये अल्लाह के प्लान में से एक प्लान है, और अल्लाह के प्लान कभी भी आपके हक में बुरे नहीं हो सकते। हदीस में हमें मिलता है कि नमाज है जो मुसलमान और काफिर में फर्क करती है, और हम इसको बड़ी आसानी से जानबूझकर छोड़ देते हैं। इब्लीस ने एक सजदे का इनकार किया, तो आप अगर एक नमाज छोड़ते हैं तो आप कितने सजदों का इनकार कर देते हैं। जब आप लो स्पिरिट्स में हो, कुरान की तिलावत करना शुरू कर दिया करें चुप करके, दैट्स इट। आपका रोने का दिल करे, आप बहुत लो फील कर रहे हो, चुप करके कुरान खोलें और पढ़ना शुरू कर दें, दैट्स इट, एंड सी द रिजल्ट।
After 10 minutes you will feel so happy. After 10 minutes your mood will go here. Try it and test it. Trust me. جس نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا. لیکن نماز کیوں نہیں پڑھ رہے؟ نماز کیوں نہیں پڑھ رہے؟ وہ تو معاف نہیں ہوئی. یعنی ہر چیز آپ چھوڑ سکتے ہیں. آپ سفر میں روزہ چھوڑ دیں, آپ بعد میں پڑھ لیجیے گا. آپ کے پاس استطاعت نہیں ہے حج چھوڑ دیں, آپ کے پاس استطاعت نہیں ہے زکوٰۃ چھوڑ دیں آپ. بٹ اگر آپ بیمار ہیں یا جنگ میں ہیں یا کسی بھی سفر میں ہیں یا کسی بھی حالت میں ہیں, آپ نے نماز نہیں چھوڑنی. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں کہ جب بھی تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لے کے آتا ہے تو اس کو ویریفائی کیا کرو. یہ نہیں کہ جی جو آپ کے پاس انفو آ رہی ہے آپ آگے فارورڈ کر رہے ہیں, بیکاز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, آپ نے فرمایا کہ تمہارے لیے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ تم ہر سنی سنائی بات کو فارورڈ کر دو. اللہ تعالیٰ کو وہ آنسو سب سے زیادہ محبوب ہیں جو تنہائی میں نکلتے ہیں. جب آپ کو کوئی نہیں دیکھ رہا, جب آپ ہیں, آپ کا رب ہے اور آپ کہتے ہو, آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہو, اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہو اور اللہ تعالیٰ کی خشیت آپ پہ طاری ہوتی ہے اور آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل جاتے ہیں. آپ قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہو, آپ قرآن سن رہے ہو کسی جو نا قاری کا, آپ رو پڑتے ہو. یہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کو یہ آنسو بہت پسند ہے. اور یہ وہ آنسو ہیں کہ یہ آنکھ جہنم میں نہیں جا سکتی. ظاہری بات ہے اگر آنکھ جہنم میں نہیں جائے گی تو پورا جسم بھی نہیں جائے گا. تو یہ کہنے کا صرف بات ہے کہ جو آنکھ اللہ تعالیٰ کی خشیت سے روتی ہے نا, وہ پھر جہنم میں نہیں جا سکتی. تو اس لیے یہ ساری کیفیات کب آئیں گی؟ جب ہم لوگ اپنے آپ کو اس طریقے سے کنڈیشن کریں گے کہ میں نے اللہ کے ساتھ اکیلے میں ٹائم سپینڈ کرنا. اللہ تعالیٰ کی توفیق سے نا شروع میں ایسا یہ والا فیز آیا تھا میرا, لیکن جب مجھے تھوڑی سی سمجھ آئی نا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی, میں نے نا اپنے پیرنٹس کی خدمت بہت زیادہ کرنا شروع کر دی اچانک سے. بائی ریڈنگ دا احادیث اور قرآن اور وہ امپورٹنس سمجھ کے نا میں نے نا ایسی وہ رسپیکٹ شروع کی کہ انہوں نے کہا یار یہ کیسا شفٹ ہوا, یو نو دس از سم تھنگ نیو. اس سے ان کو لگا کہ یار ہمارا بچہ جو ہے جس چیز پہ چینج ہوا ہے یہ چیز تو بڑی اچھی ہے. وہ یہی کہتے ہیں نا کہ وہ یہ مولوی بن گیا ہے, داڑھی رکھ لی, تو ناؤ از بیکم اے بیٹر سن. یہ بہتر بن گیا نا. پہلے لاپرواہ تھا, وہ آدھا دن گھر پہ نہیں ہوتا تھا یا گھومتا پھرتا تھا, اب یہ گھر پہ بھی ٹائم آتا ہے. جو شخص دین پہ آنے کے بعد, جیسے آپ نے کہا, اگر اس کا پیرنٹ سے تعلق خراب ہو رہا ہے یا اس کا پیرنٹ سے ریلیشن خراب ہو رہا ہے, وہ دین پہ آئی نہیں ہے. وہ اپنے آپ کو دھوکے میں نہ رکھے میں نے داڑھی رکھ لی ہے. یہ دنیا دارالامتحان ہے, یہاں سب کچھ پرفیکٹ نہیں ملتا, ہمیں سمجھوتے سے جینا پڑتا ہے. جو اللہ نے ہمارے مقدر میں لکھا ہے اسے صبر سے برداشت اور خوبصورتی سے نبھانا ہے. یہی زندگی کا حسن ہے اور یہی زندگی کی بقا ہے. دنیا کے پیچھے مت بھاگیں, یہ کسی کے ساتھ وعدہ شوہری نہیں کرتی. نہ جانے کتنے حسین چہروں کو, کتنے بادشاہوں کو, کتنے امیر ترین لوگوں کو کھا گئی. تو اس سے وفا کی توقع بیکار اور فضول ہے. پتہ ہے لوگ غلط ثابت ہونے پر معافی نہیں مانگتے, بلکہ وہ لوگ تعلق ہی توڑ دیتے ہیں. ہر انسان زندگی میں آپ کو کچھ نہ کچھ ضرور دیتا ہے. کچھ لوگ آپ کو پیار, محبت, اطاعت, اور کچھ عزت, احترام, اور کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو سٹریس, ڈپریشن اور بے چینیاں دینے کے قابل ہوتے ہیں. لیکن جو انسان جس قابل ہوتا ہے وہ دوسروں کو وہی چیز دیتا ہے. تم کہتے ہو کہ درد اب برداشت سے باہر ہو گیا ہے. اللہ کہتا ہے کہ وہ کسی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. تم کہتے ہو کہ یا اللہ میں ہی کیوں؟ وہ کہتا ہے کیونکہ میں تم سے بے پناہ محبت کرتا ہوں, اور اللہ جن سے محبت کرتا ہے ان کو ہی آزمائش میں ڈالتا ہے. اللہ ہنساتا ہے تو ہنستے چلے جاؤ, اگر اللہ رلاتا ہے تو روتے چلے جاؤ. چیزیں دیتا ہے تو قبول کرو, واپس لے لیتا ہے تو راضی رہو. بڑی سے بڑی اور آسان فقیری یہی ہے کہ ہمیں اللہ کا ہر فیصلہ منظور ہو. اللہ سے محبت کریں, اس کی محبت میں سکون ہے. وہ آپ کو کبھی راستے میں تنہا نہیں چھوڑے گا, وہ آپ کو ہمیشہ تھام لے گا انشاءاللہ. اللہ کی محبت اتنی خاص ہے کہ اگر انسان جائے نماز پر صرف سر جھکا کر بیٹھا رہے, کچھ نہ بھی بولے, تب بھی وہ رب سب کچھ لمحوں بعد ایسا سکون بندے کے دل میں اتار دیتا ہے کہ لگتا ہے جیسے اس رب نے پریشان دل کو یہ سمجھا دیا ہو کہ میرے بندے نا امید مت ہو, میں ہوں نا, سب ٹھیک کر دوں گا. وہ بولے کہ اسے لوگوں کے سامنے لاؤ تاکہ وہ گواہ رہیں. جب ابراہیم آئے تو بت پرستوں نے کہا کہ ابراہیم بھلا یہ کام ہمارے معبودوں کے ساتھ تو نے کیا ہے؟ ابراہیم نے کہا بلکہ یہ ان کے ان بڑے بت نے کیا ہوگا, اگر یہ بولتے ہوں تو ان سے پوچھ لو. انہوں نے اپنے دل میں غور کیا تو آپس میں کہنے لگے بے شک تم ہی بے انصاف ہو.
फिर शर्मिंदा होकर सर नीचा कर लिया। इस पर भी इब्राहिम से कहने लगे कि तुम जानते हो ये बोलते नहीं। इब्राहिम ने कहा, फिर तुम अल्लाह को छोड़कर क्यों ऐसी चीजों को पूजते हो जो न तुम्हें कुछ फायदा दे सकें और न नुकसान पहुंचा सकें? तुफ है तुम पर और जिनको तुम अल्लाह के सिवा पूजते हो उन पर, क्या तुम अक्ल नहीं रखते? अब वो आपस में कहने लगे कि अगर तुम्हें इससे अपने माबूदों का इंतकाम लेना और कुछ करना है तो इसको जला डालो और अपने माबूदों की मदद करो। हमने हुक्म दिया, ए आग सर्द हो जा और इब्राहिम पर सलामती वाली बन जा। उन लोगों ने बुरा तो इनका चाहा था, मगर हमने उन्हीं को नुकसान में डाल दिया। जो औरत बेहया होके निकलती है या वो अपने जिस्म की नुमाइश करती है, और खासतौर पे अब तो निकलने की भी जरूरत नहीं है, घर में बैठे हुए सब कुछ चल रहा है, टिकटॉक एप्लीकेशन हो गई और यूट्यूब के चैनल्स हो गए और मुख्तलिफ किस्म की एप्स हैं जहां पे सिर्फ पैसे कमाने के लिए, मोनेटाइज करने के लिए अपनी इज्जत की धज्जियां उड़ा दी गई, दुपट्टे उतर गए, कपड़े उतर गए, और पूरी दुनिया को क्या है कि एक अपनी तरफ माइल किया हुआ है सिर्फ इस वजह से कि मेरा चैनल, मेरी ऐप, मेरी आईडी जो है वो फेमस हो जाए और जितने ज्यादा मेरे व्यूज होंगे उतने मुझे पैसे मिलेंगे। पहले यह काम होता था फिजिकली ग्राउंड के ऊपर कि औरतें अपनी इज्जतों को बेच के पैसे कमाती थी, अब ऑनलाइन हो रहा है। तो ग्राउंड पे जब होता था तो तब सिलेक्टेड जगह होती थी, अब ऑनलाइन हो रहा है तो क्या है कि पूरे हर दुनिया के हर घर में इसकी एक्सेसिबिलिटी है। तो बेहयाई जो फैली है वो जिस अमाउंट से और जिस लेवल पे फैली है